बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाकी खबरों पे जाने से पहले एक बड़ी दिलचस्प खबर कि चीन भी अब मैदान में कूद पड़ा है और चीन ने स्टार लिंक को टक्कर देने की ठान ली है। पाकिस्तान में कंपनी भी रजिस्टर करवा ली है। चीनी कंपनी इलॉन मस्क के स्टार लिंक से भी तेज और सस्ता इंटरनेट फराहम करने का इरादा रखती है। तो यहाँ पाकिस्तान में अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल होने वाली है कि एक तरफ अमेरिका और अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क, उसका स्टार लिंक उन्होंने अप्लाई किया हुआ है पाकिस्तान में गवर्नमेंट से कि उनको इजाजत मिले। दूसरी तरफ चीन की कंपनी भी मैदान में आ गई है, उसने रजिस्ट्रेशन भी करवा ली है और ये भी इंतजार कर रहे हैं कि हुकूमत से इनको इजाजत मिल सके। SECP में रजिस्ट्रेशन हो गई है इस कंपनी की और ये कह रहे हैं कि 2025 में 648 सैटेलाइट जमीन के मदार में भेजने का हदफ रखती है चीनी कंपनी। 2030 तक जमीन के मदार में 30,000 सैटेलाइट पहुंचाने का मंसूबा रखती है। अब दोनों में एक तो मुकाबला होने जा रहा है। अब हुकूमत के पास बड़ा अच्छा मौका है, पाकिस्तान के पास अच्छा मौका है कि इससे फायदा उठाए, लेकिन कोई इरादा नहीं लगता। किस तरह, मैं आपको बयान सुनाऊंगा एहसन इकबाल साहब का, जब उनसे सवाल हुआ कि जी इंटरनेट है नहीं, यहां से कंपनियां जा रही हैं, आपने कदगने लगाई हुई हैं सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर, तो आप कैसे अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे? तो आए बाएं शाएं वो मैं आपको दिखाता हूं। मगर जो आज बड़ी खबर है जुम्मत मुबारक के दिन तहरीक इंसाफ के लिए और उनके कारकुनों के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि एक ही झटके में 153 रिहाइयों का हुक्म हो गया। 153 रिहाइयों का, इनकी जमानतें मंजूर हुई और फिर जज ने कहा कि इनको फौरी तौर पर अडयाला जेल से रिहा कर दिया जाए। तो अडयाला जेल से रिहाइयों की खबरें आती चली जा रही हैं, गिरफ्तारियां अब आपको सुनने में नहीं मिल रही। तो ये एक सबूत है कि एस्टैब्लिशमेंट पीछे हट रही है। आहिस्ता आहिस्ता गैर महसूस तरीके से चीजें अब दूसरी तरफ जा रही हैं, रिहाइयां हो रही हैं, केसेस खत्म हो रहे हैं, जमानतें हो रही हैं। अब डी चौक एहतजाज केस में PTI के 153 कारकुनान की जमानत मंजूर की गई है और डी चौक एहतजाज केस में ये लोग गिरफ्तार हुए थे और जमानत बादस गिरफ्तारी की दरखास्तें थी, उन पर फैसला सुनाते हुए 5,000 रुपए के मचलकों के एवज जमानतें मंजूर की गई हैं। और ये मुख्तलिफ थानों में इनके खिलाफ मुकदमात थे जिनकी जमानतें मंजूर हुई हैं, रिहाइयां हुई हैं। इससे पहले भी आप देखिए कि कई लोगों की रिहाइयां हो चुकी हैं, हो रही हैं और आने वाले दिनों में भी ये लगता है कि ऐसा होगा। दूसरी तरफ जो फौजी अदालतों में केसेस थे उसमें माफियां हो रही हैं और जो अभी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है वो भी आपके सामने है। उसमें भी रिमार्क्स इस तरह के आ रहे हैं कि लगता नहीं है कि ये आईनी बेंच भी कबूल करेगा मिलिट्री ट्रायल्स को, क्योंकि फैसल सिद्दीक एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट हैं, उन्होंने कहा पता नहीं किसने ये मशवरा दिया था, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट ने इनको जायज करार दे दिया तो आलमी सतह पर कोई इस चीज को नहीं मानेगा। वो एक मसला बना हुआ है। एक और रिलीफ तहरीक इंसाफ के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लतीफ कोसा का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में डालने का नोटिफिकेशन ही मुअत्तल कर दिया गया है। यह भी एक खबर आई। और अब आप ये देखें कि मरीम नवाज साहिबा ने क्या अहकाम दिए हैं। पंजाब हुकूमत ने मरीम नवाज की तस्वीर एडिट करने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू। मरीम नवाज की तस्वीर एडिट की गई थी और सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा इनको वायरल किया गया, लोगों ने बहुत ज्यादा देखा। और ये जब UAE के सदर आए हुए थे वहां पर रिसेप्शन की कुछ तस्वीरें थी, उनको एडिट करके और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए और पता नहीं क्या क्या किया गया उनके साथ और किस तरह वो बना दिए गए और पता नहीं क्या कुछ कर दिया गया। अब पंजाब हुकूमत के लिए ये एक बड़ा चैलेंज बन गया है। FIA साइबर क्राइम विंग का हुकूमत की दरखास्त पर एक्शन। अब इनके खिलाफ, लोगों के खिलाफ कार्रवाई होगी और सारा डिपार्टमेंट जा रहा है कि ये काफी ज्यादा शायद बनी होंगी, इस तरह की वीडियोस भी बना दी हैं उन्होंने, तस्वीर भी हैं। तो एक बड़ा टास्क मिल गया अब FIA को, पंजाब हुकूमत को, अब वो इसी तरफ लगे रहे। एक दफा फिर जनाब वो अब ये लतीफा ही बन गया है कि मियां जावेद लतीफ साहब आते हैं और वो कहते हैं इमरान खान के लिए सहूलतकारी हो रही है, सहूलतकारी अब भी जारी, अब भी जारी है। भाई उसको कोई 550 दिन हो गए हैं जेल में, तो अभी तक सहूलतकारी इनको समझ आ रही है। ये बस लतीफ साहब, मियां जावेद लतीफ जो हैं वो मियां नवाज शरीफ के कैंप के हैं, वो हमेशा हमदर्दियां लेना चाहते हैं, तो उन्होंने अपना एक अलग बयानिया बनाने की कोशिश की हुई है, वो अलग से चल रहे होते हैं लेकिन बात बनती नहीं है। तो लिहाजा लोग कहते हैं जी 1072वीं दफा, 1000 या 3074वीं दफा फलां दफा इन्होंने कह दिया कि जी इमरान खान के लिए सहूलतकारी होगी। लेकिन इस दफा काशिफ अब्बासी साहब अपनी हंसी कंट्रोल नहीं कर सके, क्योंकि जब मियां जावेद लतीफ ने कहा कि जी 8 फरवरी को जो नताइज बनाकर दिए गए, जो नताइज बनाकर दिए गए, नताइज थे नहीं, बनाकर दिए गए, इसमें हमारी जमात की अक्सरियत नहीं थी, हमारी तो अक्सरियत नहीं थी जो नताइज बनाकर दिए गए हैं। तो फिर किसने कहा था जो नताइज बनाए हुए हैं उसमें आपकी अक्सरियत भी नहीं है, फिर क्यों हुकूमत ली उसके बाद भी? तो आपको फिर भी शुक्रगुजार होना चाहिए, आपको तीसरे नंबर से उठा के आपको हुकूमत दे दी। यही बात काशिफ हसीना साहब ने की। और
کی کرن تواڈے واسطے کہ اور کیا کریں, تیسرے نمبر سے اٹھا کر حکومت دے دی آپ کو, آپ کی پارٹی تیسرے نمبر کی پارٹی تھی, اور کیا کرتے؟ تو انہوں نے کہا جی میں یہ بھی آپ کی بات مان لیتا ہوں. یہ ذرا مکالمہ سنیے گا بڑا, اور ہنسی دیکھیے کاشف صاحب. 8 فروری کو جو نتائج آپ نے بنا کے دیے اس میں تو میری جماعت کی اکثریت نہیں تھی, اور میری جماعت کی اگر اکثریت نہیں تھی تو میں جو ڈیلیور کر پا رہا ہوں, جتنا کر پا رہا ہوں, آپ میرا حصہ اچھا اب آپ دیکھیں شوق کتنا ہے حکومت لینے کا. نہیں جی وہ ہماری حکومت نہیں بنتی تھی, ہمیں تو جس طرح سے نتائج دیے گئے یہ کیا وہ کیا. آپ باتیں سن لیں ان کی, اور اس طرح سے یہ اقتدار میں بھی ہیں اور کہہ رہے ہیں نہیں جی وہ دیکھ لینا ہم تو ویسے ہی تھے. عجیب دوگلا پن ہے بھائی. کسی نے کنپٹی پہ پستول رکھی ہوئی, چھوڑ دیں پھر اقتدار. پھر آپ مان رہے ہیں کہ نہ اقتدار آپ کو لوگوں نے دیا تھا, آپ نے زبردستی لیا, اب آپ سے چل نہیں رہا, تو آپ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں. تو کاشف باسی صاحب نے بھی آگے سے خوب سنائی ہے. میاں صاحب اور تیجے نمبر تو چک کے تب حکومت چھٹی اگلا نے تیسرے نمبر کی پارٹی تھے. اگر آپ یہ کہتے ہیں تیسرے نمبر سے آپ کو حکومت دے دی, اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو کہتے ہیں جی میں مان لیتا ہوں, چوتھے نمبر پہ تھے اس لیے میں مان لیتا ہوں. اتنی چوکیاں لگا کے اگر آپ کو حکومت دے ہے آپ کو کیا جان لینی میں آپ کی اور کیا کر رہے ہیں آپ نے؟ ان کی جان لینی ہے جنہوں نے آپ کو حکومت دے دی اس طرح کر کے. میرے بھائی صبر تھوڑا سا, میں آپ کی یہ بھی بات مان لیتا ہوں کہ چوتھے نمبر سے اٹھا کے آپ کو پہلے نمبر پہ لے آئے. لے جی اب دیکھیں کہ اور آپ کے لیے کیا کیا جائے. آپ کو کس طرح سے حکومت بنا کے دے دی, آپ کو ہر طرح سے سپورٹ دے دی, اب بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سچا پیار نہیں ملا. آپ سوچیے ذرا. اب یہ بھی آپ دیکھیے, احسن اقبال صاحب سے سوال ہوا کہ یہ حامد امیر صاحب نے کیا, جس ملک میں سوشل میڈیا ایپس پر پابندی ہو, ایکس بند ہو, 4 ارب کی فائر وال انسٹال ہو, 4 ارب نہیں اربوں روپے کی کوئی 30-40 ارب کہتا ہے, اپنی فگرز ہیں. بہرحال انٹرنیٹ ہر وقت بند کر کے آپ منطق پیش کریں کہ سمندر میں مچھلیاں انٹرنیٹ کی تاریں کھا گئیں, اور یعنی ای کامرس جس کو کہتے ہیں, ای کامرس سیکٹر اور آئی ٹی سیکٹر کا بیڑا غرق کر دیں, وہاں آپ اپنا ٹارگٹ کیسے اچیو کریں گے؟ جو انہوں نے جناب اب ٹارگٹ دے دیا 10 سال کا. ان کا خیال ہے کہ 2050 تک ہمیں آپ دے دیں حکومت, پھر ہم ڈیلیور کر دیں گے. تو احسن اقبال صاحب کا جواب سنیے گا, جو آئیں بائیں شائیں کی نا سب سے اچھی مثال آپ کو نظر آئے گا. اس سے اچھی مثال نہیں ملے گی آپ کو. سوشل میڈیا ایپس ان پر پابندی ہو, ایکس پر پابندی ہو, فائر وال لگا دیں آپ, انٹرنیٹ روزانہ بند ہو جائے, اور آپ کہیں کہ جی وہ سمندر میں جو کیبل ہے اس کو مچھلی کھا گئی ہے, وہاں پہ یہ ٹارگٹ کیسے پورا ہو؟ بڑا اچھا سوال آپ نے دیکھ لیا, بڑا اچھا سوال ہے. اب جواب ذرا سنیے گا. اس میں انٹرنیٹ بند کرنے کی وجہ, اس میں مچھلیوں کے انٹرنیٹ کو کھانے کی وجہ, بار بار بندش کی وجہ, کریک ڈاؤن کی وجہ, کمپنیوں کے جانے کی وجہ کا کوئی ذکر نہیں آپ کو ملے گا اس جواب میں. میں اس کا جواب دیتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ایک اور بات آپ سے کر لوں. دیکھیے اس کا جواب دیتا ہوں, اس سے پہلے اور بات کر لوں. یہ بڑا اچھا طریقہ ہوتا ہے جب آپ نے جواب نہیں دینا ہوتا, وہ کہتے ہیں اس سے پہلے میں ایک اور بات کر لوں. اور وہ فریم ورک ہے, اس میں سب سے بنیادی ای ہے جو پاکستان کے تمام مسائل کی جڑ ہے, وہ یہ ہے کہ ہم 77 سالوں میں پاکستان کو ایکسپورٹ لیڈ گروتھ ماڈل پہ نہیں کھڑا کر سکے. جتنے ملک کامیاب ہوئے جن کے میں نے آپ کو پہلے نام لے کے دیے ہیں, ان سب نے. اچھا جی ہم نے 77 سال میں نہیں کیا, تو اس میں آپ کا حصہ کتنا ہے؟ کوئی 30 سال کا. اس میں آپ نے ایکسپورٹ نہیں بڑھائی. بدترین دور اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو میاں نواز شریف کا جو سنہری دور یہ کہتے ہیں نہیں بڑا زبردست تھا, ہم نے جو 2013 سے 18 تک گورنمنٹ کی ہے وہ دیکھیں ہم نے یہ کر دیا. مصنوعی طور پر انہوں نے ڈالر کو کنٹرول کیے رکھا. سارے جو قرض کا پیسہ سی پیک کے ذریعے آ رہا تھا, ڈالرز آ رہے تھے, ان کو انہوں نے جھونک دیا کہ جی ہم نے بڑی مہنگائی کنٹرول کر لی, ایکسپورٹس کا بیڑا غرق کر دیا. ان کے دور میں کبھی بھی ایکسپورٹس نہیں بڑھتی, اسٹیٹک رہتی ہیں. یہ ان کا حال ہے, اور یہ باتیں ان کی جتنی مرضی سن لو, ایک دفعہ پھر دعوے ہی ہیں ان کے پاس. بس اجازت دیجیے, اللہ حافظ.